दोस्तों और साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज जो गुफ्तगू मैं आपके साथ करना चाह रहा हूँ वो बेसिकली कोरोना वायरस के हवाले से, जो आइंदा जब ये वायरस ख़त्म हो जाएगा तो दुनिया की क्या सूरत हाल होगी और हम लोग कहाँ खड़े होंगे। दोस्तों, मैं थोड़ा सा आप लोगों को अगर पीछे की तरफ ले जाऊँ और आप थोड़ा सा अगर पीछे चलें तो एक आज से 100 साल पहले एक वायरस या एक बीमारी, एक वबा फैली। उससे 100 साल पहले भी एक वबा फैली, उससे 100 साल पहले भी एक वबा फैली, और हुकूमतों का शिराजा बिखरा। और वो सुपर पावरें जो उस वक्त सुपर पावर्स थीं, उन्होंने दम तोड़े और नई सुपर पावर्स वजूद में आई। जो पिछली 100 साल पहले जो सुपर पावर वजूद में आई वो अमेरिका थी। अब वो कैसे वजूद में आई और उसके साथ क्या हुआ, तो ये 1918 के अंदर जो वबा फैली थी, जिसको हम स्पेनिश फ्लू कहते हैं। इस फ्लू के नतीजे में अमेरिका के अंदर बहुत जवाल आ गया था। ऐसा हाल था कि रुपया लोगों के पास नहीं था, पैसा करेंसी नहीं थी। उस दौर से जब स्पेल्स आगे बढ़ते गए और फिर 1933 का जब दौर आया और इंतहाई बदहाली थी उस ज़माने में, तो उस ज़माने में अमेरिका के जो सदर मुंतखब हुए उनका नाम था फ्रैंकफर्ट रोजवेल्ट। रोजवेल्ट जो थे, उन्होंने अपनी हिकमत अमली से सबसे पहला काम क्या किया, उन्होंने कंस्ट्रक्शन का जो शोबा था उसको इंडस्ट्री का दर्जा दिया। और इस वक्त मेरे प्राइम मिनिस्टर ने भी कंस्ट्रक्शन के शोबे को इंडस्ट्री का दर्जा दे दिया है। अच्छा दोस्तों, इस तरह उस ज़माने में जो ट्रेनें चलती थी उसकी रफ्तार मेरा ख्याल है 40 किलोमीटर पर आवर थी। उन्होंने हवाई जहाज़ों को जो है एक इंडस्ट्री का दर्जा दिया। कैलिफोर्निया के अंदर लोगों को मराहत दे देकर, फ्री मराहत दे करके वहाँ पर एक रेवोल्यूशन किया। और आज अगर आप देखें तो अमेरिका सुपर पावर बन गया। अच्छा, अमेरिका की सुपर पावर बनने के बाद अब जो सूरत हाल 100 साल बाद है, इस सूरत हाल में आपको मैं बता रहा था कि इमरान खान साहब ने भी हमें कंस्ट्रक्शन के शोबे को इंडस्ट्री का दर्जा दिया। अच्छा, आज से 100 साल पहले भी कंस्ट्रक्शन के शोबे को इंडस्ट्री का दर्जा दिया गया था और आज 100 साल बाद भी कंस्ट्रक्शन के शोबे को जो है वो इंडस्ट्री का दर्जा दिया जा रहा है। क्यों? उसकी वजूहात क्या है? कंस्ट्रक्शन का जो शोबा है उसके अंदर कई शोबे मुंसलिक होते हैं। नंबर 1 सरिया, जो लोहा, जहाँ से हम फैक्ट्रियों को उस शोबे को इससे मुंसलिक करता है। सीमेंट फैक्ट्रियों को इस शोबे से वो किया जाता है। फिर आप ईंटें बनाते हैं, ईंटें बनाने वाले भट्टे इसके अंदर काम करते हैं। अफरादी क़ुव्वत का एक बहुत बड़ा अमल दखल होता है, इंजीनियर्स का बहुत बड़ा अमल दखल होता है। तो एक कंस्ट्रक्शन के शोबे से कई शोबे मुंसलिक होते हैं और जिससे एक बहुत बड़ा रोज़गार के मौके फराहम आते हैं। लेकिन ये मौके आने से पहले और कोरोना जाने के बाद, क्योंकि कोरोना जो 100 साल पुरानी बात भी अगर हम कर रहे थे तो 100 साल पहले भी मैंने आपको बताया कि 1933 के बाद ये मामला शुरू हुए। 1933 से पहले क्या हाल था? बहुत मुफलिसी थी, लोगों को बहुत लो कॉस्ट के ऊपर काम करना पड़ रहा था, घर का हर फर्द काम कर रहा था, बेरोज़गारी की एक इंतहा थी। तो लाजमी जब ये वबा ख़त्म होगी, इसको आप बहुत ईजी मत लें। ये वबा कोई ईजी बात नहीं है, कोई आसान चीज़ नहीं है। आप लोग समझ रहे हैं कि बहुत आसान बात है। अरे जनाब, पाकिस्तान में रोज़ाना 3000 टेस्ट हो रहे हैं, उनमें से 900 लोग अगर इस वबा से के पॉजिटिव निकल रहे हैं, तो आप सोचें इस वक्त हमारा पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगी? मल्टीपल होता है, ये मल्टीपल होता है। इस बीमारी में देखिए, ये फ्लू का तो है कि ये एक इन्फ्लुएंजा की ही एक किस्म है, लेकिन ये इतनी एडवांस्ड है कि इसमें बंदा कैरी करके चल रहा होता है, जिसको ये लाक हो चुकी होती है, लेकिन उसको पता नहीं चलता। तो वो अपने ज़रिए कई लोगों को और यह बीमारी पहुंचा देता है। तो लिहाजा हमें इस बीमारी को आसान नहीं लेना, हमें अभी हिकमत अमली बनानी होगी। अभी तो अपने जहनों को आप तैयार कीजिए कि हमें बहुत कम आमदनी पर काम करना होगा आगे चल के। हम बेरोज़गारी के मसाइल होंगे, सनतों के मसाइल होंगे। अच्छा, एक बात मैं दीनी हवाले से करना चाहूँगा। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, देखें बहुत से लोग इस वक्त कह रहे हैं कि यह अज़ाब है, कोई कह रहा है कि जनाब नहीं जी ये बनाया गया एक वायरस है। अगर हम ये भी मान लें कि जी वायरस बनाया गया और ये बना करके हम लोगों को इसमें मुब्तला किया गया, तो क्या हमारा ईमान बहैसियत मुसलमान कि कोई भी काम रब की मर्ज़ी के बग़ैर नहीं होता? तो जब वो शैतानी ताकतें अगर ऐसा काम कर रही थीं
تو رب اس کے ذریعے ہمیں یہ عذاب دے کر ہمیں متنبہ کر رہا تھا، ہمیں بتا رہا تھا کہ سدھر جاؤ خدا کے واسطے۔ تو جب ہم توبہ کرتے ہیں اور رب جو ہمیں 70 کا مطلب لاتعداد ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، تو جب ہماری توبہ کو قبول فرماتا ہے، ہماری معافی کو قبول فرماتا ہے، تو لازمی پھر ہمارے لیے اپرچونٹیز پیدا کرتا ہے، ہمارے لیے مواقع پیدا کرتا ہے، ہمیں انعام و کرام سے بھی نوازتا ہے کہ اب یہ سدھر گئے ہیں، اب یہ کچھ کریں گے۔ تو ان اپرچونٹیز پر نظر رکھنی ہے، ان اپرچونٹیز کو اپنانے کی کوشش کرنی ہے، حکومتی اقدامات کو میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ وبا کے ختم ہونے کے بعد آئندہ 5 سے 10 سال تک دنیا آپس میں رابطے میں نہیں ہوگی، ہوائی جہاز ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر نہیں کر رہے ہوں گے، لمیٹڈ معاملات ہوں گے، تجارت کو روکا ہوا ہوگا 10 سال، کم از کم 10 سال۔ اس کے بعد کیا ہو؟ تو ہمیں اپنے طور پہ زندہ رہنا ہے، ہمیں اپنے طور پہ ایک دوسرے کو مضبوط کرنا ہے، ایک دوسرے کو ساتھ لے کرنا ہے۔ خدا را یہ جو انفرادیت میں آپ کو بٹھا دیا گیا نا اس رب نے، اس سے سبق حاصل کر لیجئے، اس سے سیکھ لیجئے کہ اب آپ نے انفرادیت سے نکلنا ہے، اجتماعیت کو اپنانا ہے، ایک دوسرے کا سہارا بننا ہے۔ سبق سیکھیے۔ رب العزت ہمیشہ فرما رہے ہیں آپ کو کہ آپ کو ماضی سے اپنے سیکھنا ہے، لیکن والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی انسان نقصان میں ہے۔ تو دیکھیے آپ اس زمانے کو دیکھیے، انسان ہمیشہ خسارے میں۔ کون انسان؟ جو صبر نہیں کر سکا، جو حق بات نہیں کر سکتا، وہ نقصان میں جاتا ہے، وہ خسارے میں جاتا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں صبر بھی کرنا ہے، ہمیں حق بات بھی کرنی ہے، ہمیں ایک دوسرے کا سہارا بننا ہے، سچ کو سچ بولنا ہوگا، جھوٹ کو جھوٹ کہنا ہوگا۔ اب یہ وہ وقت ہے جس وقت میں لوگ جھوٹے کو سچا اور سچے کو جھوٹا سمجھیں گے، لیکن ہم نے بحیثیت مسلمان اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ اگر ہم جھوٹ کی طرف گئے تو ہمارے لیے مزید نقصان ہوگا، ہمارے لیے مزید جو ہے مشکلات کھڑی ہوں گے، اور رب پھر اگر ناراض ہو گیا تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ کیا ہوگا۔ تو رب کو راضی کرنے کے بعد جب اس کے انعام اکرام وہ ہمیں دے، ہماری توبہ کو قبول فرما لے، اس کے بعد جب یہ راستے کھلیں گے آگے، تو ان راستوں پر آپ نے حق بات اور صبر کے ساتھ چلنا ہے، ایک دوسرے کا ساتھ، اپنے اندر سے خدا کے لیے اشتعال کو نکال دیجئے، ایک مسلمان ہو جائیے۔ میں تو ابھی دیکھ رہا ہوں کہ ایک ایسا ادارہ ہے جو ایسا ڈھونگ رچا کر راشن بانٹ رہا ہے، اور آپ اگر دیکھیں جس مکتبہ فکر سے وہ ادارہ تعلق رکھتا ہے، اس مکتبہ فکر کے کسی شخص کی مووی اپلوڈ نہیں ہوتی، بلکہ باقی مکاتب فکر، باقی جو ہے کیا کہوں میں، دوسرے مذاہب کے لوگوں کو وہ ذلیل کر کر اپنا چھوٹا سا بیگ دے رہا ہے۔ تو خدا کے لیے پہچانیے مکر و فریب کو۔ کیا سیلانی اس وقت کام نہیں کر رہا؟ کیا اس وقت عالمگیر ویلفیئر کام نہیں کر رہا؟ لیکن صرف اور صرف آنا، کرٹیسائز کرنا، اور ایک ہم تمام مکاتب فکر کو آپس میں جڑنا ہے، ہم سب کو ایک ہونا ہے، انسانیت کو ایک ہونا ہوگا۔ اگر ہم بحیثیت انسان ایک ہو کر آگے اگر بڑھیں گے تو رب تعالیٰ کی ان اپرچونٹیز کو حاصل کریں گے، اور اگر نہیں کر سکے تو آپ یقین کیجئے ہمارے آنے والی نسلیں اور ان کے بعد آنے والی نسلیں اور ان کے بعد آنے والی نسلیں ہمیں معاف نہیں کریں گی، اور ہمیں اچھے الفاظ سے نہیں یاد کریں گی۔ اگر ہمیں زندہ رہنا ہے اور کچھ ہم کر سکتے ہیں، دیکھیں جب ہم کچھ کریں گے تو ہمارا ملک ترقی کرے گا، ہم کام کریں گے ہمارا ملک ترقی کرے گا۔ تو ملک کی ترقی ہم سے ہے اور ہماری ترقی ہمارے ملک سے ہے۔ تو اس ملک کی خدمت کیجئے، ہمارے لیے ہمارا دین اور ہمارا ملک سب سے اہم ہے۔ ہمیں صہیونی سازشوں کو سمجھنا ہوگا، ہمیں اس وقت اپنی حکومتوں کے معاملات کو دیکھنا۔ اس وقت یہ کوئی نہیں سندھ گورنمنٹ اٹھے وفاق کو بولے، وفاق اٹھے سندھ گورنمنٹ کو بولے، ارے بھائی ایک پیج پہ آ جاؤ، سیکھ لو۔ اب جو وقت آ رہا ہے مل کر ایک حکمت عملی کے ساتھ، ایک جد و جہد کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا۔ ابھی لائٹ کے بلوں کے معاملات آ رہے ہیں، ابھی جو بیچارے کرائے پہ رہتے ہیں ان کے معاملات ہیں، بچوں کے اسکولز کا معاملہ ہے، سال کہیں ضائع نہ ہو جائے، ایسے معاملات ہیں۔ دعا کیجئے کہ اللہ پاک جلد ہم پر سے اپنا عذاب ختم فرمائے۔ رب ہمیں بہت چاہتا ہے، لیکن ہم رب کی معیشت کو نہیں سمجھ رہے، ہم رب کی انتباہ کو نہیں جان رہے، ہم نہیں پہچان رہے کہ وہ کیا چاہ رہا ہے ہم سے، ہمارے پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے، ہم اشرف المخلوقات کیوں ہیں، ہمارے کیا معاملات ہیں۔ خدا کے لیے اپنے آپ کو پہچانیے، اپنے اندر کو پہچانیے۔ ہم خلیفۃ اللہ ہیں، ہم خلیفۃ اللہ ہیں۔ ہم کیا اپنا حق ادا کر رہے ہیں؟ ہم اپنا حق ادا کر رہے ہیں؟ نہیں کر رہے۔ تو خدا کے لیے اپنا حق ادا کیجئے اور ایک دوسرے کا بڑھ کر مدد کیجئے،
एक दूसरे के का साथ देने का सोचिए और आगे आने वाली अपॉर्चुनिटीज़ पर नज़र रखिए। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को सिर्फ इतनी ही सी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि खुदा के लिए अपने मामलात को देखें और एक हो जाएं, इस मुमलिकत पाकिस्तान की खिदमत करें और अपॉर्चुनिटीज़ को ज़ाया नहीं करना है। अपॉर्चुनिटीज़ को आपने देखना है, समझना है और आगे बढ़ना है। आपने बल्कि खुद अपने जहनों से सोचिए, क्रिएशन कीजिए कि आइंदा आने। देखिए 100 साल पहले जब आया था तो आज जो इंडस्ट्रीज बूम पर है, मैकडोनल्ड बहुत बड़ी कंपनी की उस वक्त बनी थी। आप सोचें कि हम इस वक्त क्या आगे चल के काम करेंगे। इस वक्त अपनी मामलात को देखिए, अपनी नस्लों के लिए देखिए, खुदा के लिए समझ रहे। तारीख़ आपको याद रखेगी, क्योंकि उस वक्त वो वक्त मीडिया का नहीं था, उस वक्त लोग इंदिराज नहीं था कि कौन क्या कर रहा है और क्या नहीं कर रहा। लेकिन आज एक उसके बावजूद हमें उनके बारे में पता है कि तब क्या हुआ था, हमें उनके बारे में हम जानते हैं। लेकिन अब तो सभी जानेंगे, हर चीज़ रिकॉर्डेड है, हर चीज़ का पता है, टेक्नोलॉजी फास्ट होती जा रही है। तो खुदा के लिए इस मुल्क के लिए कुछ कीजिए। मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद।